Assalamu alaikum dear students. In the previous lecture we discussed conditional sentences, active passive voices and direct indirect narrations. आज के इस लेक्चर से हम पार्ट्स ऑफ स्पीच को स्टार्ट करेंगे एंड पार्ट्स ऑफ स्पीच आर वेरी मच इंपॉर्टेंट फ्रॉम ईटा पर्सपेक्टिव. आपके बाकी जितने भी क्वेश्चन होंगे वो आपके पास पार्ट्स ऑफ स्पीच से आएंगे. अब पार्ट्स ऑफ स्पीच के आपके पास किस किस्म के क्वेश्चन आएंगे तो उस पर हम बाद में बात करते हैं. देखिए, लेट सपोज हमारे पास एक सेंटेंस आ जाए. मैं कहता हूँ कि ही is a boy. The sentence is he is a boy. Now in this sentence he is pronoun, is the verb, a is an article and boy is what? It is noun. He is sentence में हमारे पास pronoun है, is हमारे पास verb है, a हमारे पास article है, जबकि boy हमारे पास noun है. अब question ये बनता है कि he हमारे पास noun क्यों नहीं है, ये हमारे पास adjective क्यों नहीं है, इसको हम प्रोनाउन क्यों कहते हैं. इसी तरह मैंने कहा कि इस हमारे पास वर्ब है तो ये इस हमारे पास प्रीपोजिशन क्यों नहीं है, ये इसको हम कंजंक्शन क्यों नहीं कहते. यानी मेरा क्वेश्चन ये है कि ऐसा कौन सा पॉइंट है जिसकी बेस पर मैं कह रहा हूं कि ही हमारे पास प्रोनाउन है, इस हमारे पास वर्ब है, ए हमारे पास आर्टिकल है और बॉय हमारे पास नाउन है. तो याद रखिए, जब द डिवीजन ऑफ words on the basis of function in a sentence. जब आप वर्ड्स को उनके फंक्शन के बेस पर डिवाइड करते हैं तो हम उसे पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं. देखिए, मैं आपको एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूं. हम एक जनरल सिचुएशन की एग्जांपल लेते हैं. मैं इंसान हूं और आप लोग भी इंसान हैं. इसी तरह इस एकेडमी में हमारे पास फॉर एग्जांपल ज़ुवैद है, ज़ुवैद भी हमारे पास इंसान है. इसी तरह हमारे पास इब्राहिम है, इब्राहिम भी हमारे पास इंसान है. लेकिन इन सारे इंसानों को फिर हमने मुख्तलिफ कैटेगरीज में डिवाइड किया है. इन इंसानों के कैटेगरीज में मुझे टीचर कहा जाता है, जबकि ज़ुवैद को वॉचमैन कहा जाता है, आपको स्टूडेंट कहा जाता है, जबकि इब्राहिम को मैनेजिंग डायरेक्टर कहा जाता है. अब आप देखिए, हम चारों कैटेगरीज के जो लोग हैं हम सब के सब इंसान हैं, लेकिन इन इंसानों को हमने मुख्तलिफ कैटेगरीज में डिवाइड किया है. किस चीज़ के बेस पर? फंक्शन के बेस पर. मैं टीचर इस वजह से हूँ क्योंकि मैं टीचर्स वाला काम कर रहा हूँ, और आप लोग स्टूडेंट इस वजह से हैं क्योंकि आप स्टूडेंट वाला काम कर रहे हैं. अब आप वॉचमैन क्यों नहीं हैं? क्यों? क्योंकि आप वॉचमैन वाला काम नहीं कर रहे हैं. इसी तरह आप मैनेजिंग डायरेक्टर भी नहीं हैं क्योंकि आप मैनेजिंग डायरेक्टर वाला काम भी नहीं कर रहे हैं. इसी तरह मैं टीचर हूँ, मैं एक स्टूडेंट नहीं हूँ. मैं स्टूडेंट क्यों नहीं हूं? मैं स्टूडेंट इस वजह से नहीं हूं क्योंकि मैं स्टूडेंट्स वाला काम नहीं कर रहा हूं. तो अगर हम इंसानों को मुख्तलिफ कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं तो उसके काम के बेस पर डिवाइड करते हैं. इसी तरह जब हम वर्ड्स को मुख्तलिफ हिस्सों में उसके फंक्शन के बेस पर डिवाइड करते हैं तो हम उसे पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं. अब अगर एक बंदा आपसे कहते कि ही हमारे पास प्रोनाउन क्यों है, तो आपका आंसर ये होगा क्योंकि ये प्रोनाउन वाला फंक्शन कर रहा है. अगर कोई बंदा आपसे ये पूछे कि इस हमारे पास वर्ब है, ये हमारे पास एडवर्ब क्यों नहीं है, या ये हमारे पास कंजंक्शन क्यों नहीं है, तो आपका आंसर होगा कि ये हमारे पास वर्ब वाला फंक्शन कर रहा है और ये हमारे पास कंजंक्शन वाला फंक्शन नहीं कर रहा है. अगर ये कंजंक्शन वाला फंक्शन कर रहा होता तो फिर हम कहते कि ये हमारे पास कंजंक्शन है. तो इसी तरह आपके जो वर्ड्स है इसको आपने जब डिवाइड किया तो आपने इसको मुख्तलिफ कैटेगरीज में डिवाइड किया और हम उसे कहते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच. अब एक नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बात करते हैं. मैं कहता हूं कि विच वे इज राइट. दूसरा है विच इज द राइट वे. और मैं कहता हूं कि आई बॉट अ कैट विच इज ब्लैक. आई बॉट अ कैट विच इज ब्लैक. अब हमारे पास 3 सेंटेंसेस हैं और इन तीनों सेंटेंसेस में मैंने एक वर्ड को अंडरलाइन किया है, दैट इज वर्ड विच. अब इस सेंटेंस में ये जो हमारे पास विच है ये हमारे पास इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव है. पहले सेंटेंस में हमारे पास जो विच आया है ये हमारे पास इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव है. दूसरे सेंटेंस में हमारे पास जो विच आया है ये हमारे पास इंट्रोगेटिव प्रोनाउन है. पॉइंट को जरा समझे, आप लोगों ने कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है क्योंकि अभी ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच का पहला लेक्चर है.
تو ہو سکتا ہے کہ یہ آپ لوگوں کے لیے تھوڑا سا کنفیوزنگ ہو, لیکن جب ہم اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے تو پھر چیزیں آپ کے لیے کلیئر بن جائے گی. اب پہلے سینٹینس میں نے آپ سے کہا کہ وچ ہمارے پاس انٹراگیٹو ایڈجیکٹو ہے, جبکہ دوسرے سینٹینس میں وچ از ان انٹراگیٹو پروناؤن, جبکہ تیسرے سینٹینس میں ہمارے پاس جو وچ آیا ہے یہ ہمارے پاس ریلیٹیو پروناؤن ہے. تیسرے سینٹینس میں ہمارے پاس وچ کیا ہے, یہ ہمارے پاس ریلیٹیو پروناؤن ہے. اب آپ کے ذہن میں کوشچن یہ ضرور ہوگا کہ سر ایک ہی ورڈ ہے, ایک جگہ پر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ہمارے پاس انٹراگیٹو پروناؤن ہے, دوسری جگہ پر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ہمارے پاس انٹراگیٹو ایڈجیکٹو ہے, جبکہ تیسری جگہ پر میں کہہ رہا ہوں کہ اٹ از بیسیکلی ریلیٹیو پروناؤن. تو ہمیں کس طرح پتہ چلے گا یا اس کا مطلب کیا ہے؟ تو دیکھیے میں آپ کو بڑا سمپل سے ایگزامپل دیتا ہوں. ابھی آپ لوگ اس وقت اس لیکچر کو دیکھ رہے ہیں تو آپ کیا ہیں؟ آپ اسٹوڈنٹ ہیں. آپ جب کسی دکان میں چلے جاتے ہیں اور آپ دکاندار کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں تو آپ کیا بن جاتے ہیں؟ جی شاباش, آپ بن جاتے ہیں کسٹمر. کیا بن جاتے ہیں؟ کسٹمر. پھر اسی طرح آپ جب اپنے امی ابو کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ ان کی کیا بن جاتے ہیں؟ آپ ان کی اولاد بن جاتے ہیں. جب آپ اپنے بہن بھائی کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ ان کے بہن یا بھائی بن جاتے ہیں. اسی طرح اگر آپ اپنے کزن کے ساتھ بیٹھے ہیں تو آپ کیا بن جاتے ہیں؟ آپ اس کے کزن بن جاتے ہیں. اب آپ دیکھیے مختلف سچویشنز میں آپ مختلف جگہوں پر مختلف ناموں سے جانے جا رہے ہیں. اب آپ ایک ہی انسان ہیں, لیکن ایک جگہ پر میں آپ کو اسٹوڈنٹ کہہ رہا ہوں, دوسری جگہ پر میں آپ کو کسٹمر کہہ رہا ہوں, تیسری جگہ پر میں آپ کو جو ہے وہ بردر یا سسٹر کہہ رہا ہوں, چوتھی جگہ پر میں آپ کو کزن کہہ رہا ہوں, پانچویں جگہ پر میں آپ کو جو ہے وہ اولاد کی کیٹیگری میں ڈال رہا ہوں. اب آپ ان مختلف جگہوں پر مختلف فنکشنز کیسے کر رہے ہیں؟ تو آپ جو مختلف فنکشنز کر رہے ہیں یہ کس وجہ سے کر رہے ہیں؟ یہ جو ہے وہ آپ اپنے فنکشن کی وجہ سے کر رہے ہیں. تو اسی طرح یاد رکھیں ایٹا میں آپ کے پاس جو کوشچن آتا ہے وہ اسی پوائنٹ پہ ریلیٹڈ ہوتا ہے کہ آپ نے صرف یہ سیکھا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس تو یہ ایک ورڈ ہے اور یہ ایک ورڈ ہمارے پاس ایک ہی فنکشن کرے گا. نہیں بھائی, یہ کیوں ایک فنکشن کرے گا؟ ایک ورڈ آپ کے پاس مختلف جگہوں پر مختلف فنکشنز بھی کر سکتا ہے. ایک ورڈ مختلف جگہوں پر آپ کے پاس مختلف فنکشنز ادا کر سکتا ہے. As I have given you in these sentences, that in sentence number 1 which is interrogative adjective, in sentence number 2 it is an interrogative pronoun, and in sentence number 3 it is a relative pronoun. So the same word is giving us different functions. That is why we are giving it different names. تو اب کوشچن یہ بنتا ہے کہ آپ کے پاس پارٹس آف اسپیچ میں کس قسم کے کوشچنز آتے ہیں؟ تو آپ کے پاس پارٹس آف اسپیچ میں دو قسم کے کوشچن آتے ہیں. ایک آپ کے پاس آتا ہے کوشچن آف آئیڈینٹیفیکیشن, کوشچن آف آئیڈینٹیفیکیشن, اور دوسرا جو آپ کے پاس کوشچن آتا ہے دیٹ از دا کوشچن آف یوسیج. آئیڈینٹیفیکیشن پہ تو آلریڈی ہم نے بات کر لی بڑی ڈیٹیل میں, صحیح ہے کہ آپ نے یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہے یہ ہمارے پاس کون سا پارٹس آف اسپیچ ہے. تو ویسے آئیڈینٹیفیکیشن کے بیس پر ہمارے پاس ان ورڈس کو ہم 9 کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. پہلا ہمارے پاس آ جائے گا ناؤن, دا سیکنڈ از pronoun, the third one is adjective, the fourth one is verb, the fifth one is adverb, the sixth one is articles, the seventh is conjunctions or conjunction, the eighth one is preposition, and the last one is interjection. ان سارے پارٹس آف اسپیچ کو ہم ایک ایک کر کے ڈیٹیل میں پھر ڈسکس کریں گے, لیکن ابھی آپ صرف اور صرف اپنے سمپل انڈرسٹینڈنگ کو ڈیولپ کریں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ ان کے درمیان ہمارے پاس کیا کیا ڈفرینس ہے. تو ہم نے یہ پوائنٹ ڈسکس کرنا ہے کہ ہمارے پاس جو پہلا کوشچن آتا ہے دیٹ از دا کوشچن آف آئیڈینٹیفیکیشن. تو کوشچن آف آئیڈینٹیفیکیشن کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہ معلوم کرنا ہے کہ آیا یہ ورڈ ہمارے پاس ناؤن ہے, یا یہ ورڈ ہمارے پاس پروناؤن ہے, یا یہ ورڈ ہمارے پاس ورب ہے, یہ ورڈ ہمارے پاس ایڈجیکٹو ہے. اگر ایڈجیکٹو نہیں ہے تو پھر تو یہ ورڈ ہمارے پاس ایڈورب ہوگا. اگر ایڈورب بھی نہیں ہے تو پھر آرٹیکلز میں آنا چاہیے. اگر آرٹیکلز بھی نہیں ہے تو پھر کنجنکشن یا انٹرجیکشن یا پریپوزیشن میں تو ایک ہوگا. لیکن پھر سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے اپنے ذہن کو اس چیز کے ساتھ ریسٹرکٹ نہیں کرنا ہے کہ یہ جو ایک ورڈ آپ کے پاس آیا ہے یہ آپ کے پاس صرف اور صرف ایک ہی کیٹیگری میں آ سکتا ہے. یعنی ایک ضروری نہیں کہ آپ کے پاس ایک ورڈ اگر ناؤن ہے تو وہ ہمیشہ ناؤن ہی رہے گا. ہو سکتا ہے کہ وہ ناؤن ہمارے پاس ایڈجیکٹو کا کام کر رہا ہے. اسی طرح ضروری نہیں کہ ایک ورڈ آپ کے پاس پریپوزیشن ہوگا. ہو سکتا ہے کہ وہ ورڈ فار ایگزامپل میں آپ کو دوسرا ایگزامپل دیتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ ہی ہیز ناٹ arrived yet. He has not arrived yet. اور جس طرح آپ لوگ کے پاس پیپر کا MCQs ہیں کہ although he is poor
yet he is honest. Although he is poor, yet he is honest. Now, in both the sentences, we have got one word common, and that is yet. In sentence number 1, yet has been underlined. Similarly, in sentence number 2, yet has also been underlined. लेकिन पहले सेंटेंस में हमारे पास जो yet आया है, ये हमारे पास एडवर्ब है, और दूसरे सेंटेंस में हमारे पास जो एडवर्ब आया है, दूसरे सेंटेंस में हमारे पास जो वर्ड yet आया है, ये हमारे पास कंजंक्शन है. तो अब आप देख सकते हैं कि एक सेंटेंस में हमारे पास एक ही वर्ड yet है, वो किस चीज़ का काम कर रहे हैं, वो एडवर्ब का काम कर रहे हैं, जबकि दूसरे में हमारे पास कंजंक्शन का काम करता है. और याद रखिए, आपके पास ये जो क्वेश्चन आते हैं, सही है, ये क्या होते हैं, ये नॉर्मली इसी चीज़ के बेस पर होते हैं. और ज़्यादातर स्टूडेंट्स इसका आंसर गलत इसी वजह से लिखते हैं क्योंकि उन्होंने तो एक ही रूल सीखा होता है, बस उनको एक दफ़ा उन्होंने सुन लिया कि ये हमारे पास प्रोनाउन है, बस अब वो हर जगह पर इसी चीज़ को अप्लाई करेंगे, ये तो हमारे पास प्रोनाउन है. तो ज़रूरी नहीं है. स्टूडेंट्स याद रखें, हम जो हमारा फोकस रहेगा वो इन्हीं दो चीज़ों पर रहेगा कि पहले हम आइडेंटिफाई करेंगे, हम देखेंगे कि किस तरह एक ही वर्ड है और वो मुख्तलिफ जगहों पर जो है वो क्या कर रहे हैं, वो हमें मुख्तलिफ सिचुएशंस में मुख्तलिफ यूज़ के लिए जो है वो इस्तेमाल होता है. तो ये तो आपके पास बन गया है क्वेश्चन ऑफ आइडेंटिफिकेशन. और क्वेश्चन ऑफ आइडेंटिफिकेशन में आपके पास कितने सेक्शंस हैं, ये आपके पास 9 सेक्शंस हैं. नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, वर्ब, एडवर्ब, आर्टिकल्स, कंजंक्शन, प्रीपोजिशन एंड इंटरजेक्शन. लेकिन आप लोगों ने बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि हम जब इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे तो फिर आपके जहन में ये सारी की सारी बातें बड़े डिटेल में जो है वो बैठ जाएगी. फिर हमारे पास जो दूसरा टाइप ऑफ क्वेश्चन आता है, दैट इज़ द क्वेश्चन ऑफ यूसेज. हमारे पास मुख्तलिफ वर्ड्स के मुख्तलिफ यूसेजेस होते हैं. मैं आपको सबसे कॉमन जो एग्जाम्पल है, जो कि बहुत ज़्यादा आसान भी है और आप लोग के पास पेपर्स में आता है, वो मैं आपको बताऊंगा कि अगर हमारे पास वर्ड आ जाए सम और दूसरा हमारे पास वर्ड आ जाए एनी. अब ये दोनों हमारे पास क्या है, ये दोनों हमारे पास क्वांटिफायर्स है. हमारे पास सेंटेंस आ जाए, आई नीड डैश बुक्स, I do not need dash books. Sentence number 3 is, do I need dash book? Let's suppose हमारे पास 3 sentences हैं. Sentence number 1 is, I need dash books. Sentence number 2 is, I do not need dash books. And sentence number 3 is, do I need dash books? अभी हमारे पास क्या, ये हमारे पास 3 sentences हैं और इन तीनों सेंटेंसेस में हमारे पास लेट्स सपोज हमें ऑप्शन में ये 2 वर्ड्स दिए गए हैं. हमने इन 2 क्वांटिफायर्स को इसमें से इस्तेमाल करना है. यूसेज की हम बात कर रहे हैं ताकि आपको कंटेक्स्ट से क्लियर हो जाए कि इसका मतलब क्या है. तो अब मैं क्या करूँगा, शुड आई से आई नीड सम बुक्स और आई नीड एनी बुक्स, या मैं कहूँगा कि आई डू नॉट नीड सम बुक्स या आई डू नॉट नीड एनी बुक्स या डू आई नीड एनी बुक या डू आई नीड सम बुक्स. तो इसमें कौन सा वाला ठीक होगा? तो याद रखिए, बड़ा सिंपल सा पॉइंट है. जब आपके पास सम आता है, सम, तो आप इसको पॉजिटिव सेंटेंस में यूज़ करते हैं. और जब आपके पास नेगेटिव आ जाए, नेगेटिव, या जब आपके पास इंट्रोगेटिव आ जाए, तो फिर ये हमारे पास हम इसमें यूज़ करते हैं एनी. सम और एनी में मेन डिफरेंस ये है कि जब हमारे पास सेंटेंस पॉजिटिव होगा तो हम उसमें सम यूज़ करेंगे, और अगर हमारे पास सेंटेंस नेगेटिव होगा या हमारे पास सेंटेंस इंट्रोगेटिव होगा तो फिर हम उसमें एनी को यूज़ करेंगे. तो इस वजह से मैं कहता हूँ कि आई नीड सम बुक्स, आई डू नॉट नीड एनी बुक्स, and do I need any book? I need some books, I do not need any books, and do I need any book? तो अब ये हमारे पास क्या, ये हमारे पास जो है वो यूसेज वाला क्वेश्चन है जिसमें हमने ये बता दिया कि इस वर्ड को हम कहाँ पर यूज़ करेंगे और कहाँ पर इसको हम यूज़ नहीं करेंगे. इसी तरह फॉर एग्जांपल हमारे पास सेंटेंस आ जाए, I need dash sugar, I need dash markers. हमारे पास 2 सेंटेंसेस है. सेंटेंस नंबर 1 इज आई नीड डैश शुगर एंड सेंटेंस नंबर 2 इज आई नीड डैश मार्कर्स. और हमारे पास यहाँ पर सेंटेंस आ जाए मैनी और दूसरा हमारे पास आ जाए मच. मैनी, मच. अब मैनी और मच में क्या डिफरेंस होगा? तो याद रखिए, जब आपके पास काउंटेबल नाउन आ जाए, काउंटेबल नाउन, तो आप उसके साथ मैनी लगा सकते हैं, और जब आपके पास अनकाउंटेबल नाउन आ जाए तो आप उसके साथ मच को लगाएंगे. अब काउंटेबल नाउन कौन सी चीज़ें होती हैं? वो चीज़ें जिनको हम आसानी से काउंट कर सकते हैं वो काउंटेबल होगी, और जिन चीज़ों को हम आसानी से काउंट नहीं कर सकते हैं वो अनकाउंटेबल होगी. या जिन चीज़ों को हम फिंगर टिप्स पे काउंट कर सकते हैं वो काउंटेबल होगी, या जिन चीज़ों को हम फिंगर टिप्स पे काउंट नहीं कर सकते हैं
وہ انکاؤنٹیبل ہوگی. لیکن ویسے ابھی آپ لوگوں نے اس کاؤنٹیبل اور انکاؤنٹیبل کے لیفٹ میں نہیں پڑھنا ہے, صحیح ہے, ویسے بھی ہم اس کو پہ ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے. تو ہمارے پاس یہ جو پوائنٹ آیا ہے آئی نیڈ ڈیش شوگر, یہ شوگر ہمارے پاس کیا ہے, یہ ہمارے پاس جو ہے وہ انکاؤنٹیبل ناؤن ہے. اس وجہ سے میں کہوں گا کہ آئی نیڈ مچ شوگر, اور دوسرے میں کہتا ہوں کہ آئی نیڈ ڈیش مارکرز, مارکرز ہمارے پاس کاؤنٹیبل ناؤن ہے, اس وجہ سے میں کہوں گا کہ آئی نیڈ مینی مارکرز. تو ہوپ فلی اب اسٹوڈنٹس آپ کے ذہن میں تھوڑا سا آئیڈیا بیٹھ گیا ہوگا کہ ہمارے پاس پارٹس آف اسپیچ کا مطلب کیا ہے اور پارٹس آف اسپیچ سے آپ کے پاس کس قسم کے کوشچنز آتے ہیں. تھوڑا سا آپ لوگ کے ایکسپلینیشن کے لیے اور تھوڑا سا ریکیپ کرنے کے لیے میں آپ کو پھر سے بتا دیتا ہوں کہ ہمارے پاس مختلف ورڈس کے مختلف فنکشنز ہوتے ہیں. جب ہم ان ورڈس کو ان کے فنکشن کے بیس پر ڈیوائڈ کرتے ہیں تو ہم اسے کہتے ہیں پارٹس آف اسپیچ. اب میں نے آپ سے یہ بھی کہہ دیا کہ ضروری نہیں کہ آپ کے پاس ہر جگہ پر ایک ورڈ کا ایک ہی مطلب رہے, مختلف ورڈس کے مختلف جگہوں پر مختلف میننگز ہوتے ہیں, اور اسی طرح اس کے مختلف فنکشنز آپ کے پاس ہوتے ہیں. ایک ورڈ ایک ہی جگہ پر آپ کے پاس ناؤن بھی ہوگا, ہو سکتا ہے کہ وہی ورڈ آپ کے پاس جو ہے وہ فار ایگزامپل ایڈجیکٹو بھی ہو. اسی طرح ایک ہی ورڈ ہے وہ آپ کے پاس پروناؤن ہے, پھر اسی پروناؤن میں بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اس کے مختلف ٹائپس ہوں. جس طرح آپ کے پاس وہ انٹراگیٹو پروناؤن بھی ہوگا, وہ آپ کے پاس ریلیٹو پروناؤن بھی ہوگا. اسی طرح ایک ورڈ ہوگا وہ ہمارے پاس ریلیٹو پروناؤن بھی ہوگا اور وہ ہمارے پاس کنجنکشن بھی ہوگا. ایک ورڈ ہوگا وہ ہمارے پاس ایڈورب بھی ہوگا اور وہ ہمارے پاس پریپوزیشن بھی ہوگا. تو ابھی آپ صرف اس پوائنٹ کو ذہن میں بٹھا دیں, بس یہی آپ لوگوں کے لیے کافی ہے کہ ہر ورڈ کا ضروری نہیں کہ ایک جگہ پر ہم نے اسے جو کہہ دیا وہ ہر جگہ پر اسی طرح رہے گا, بلکہ مختلف جگہوں پر اس کے مختلف یوسیجز ہو سکتے ہیں, اس کے مختلف فنکشنز ہو سکتے ہیں. تو ان فنکشنز کو آپ نے ضرور آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. اور پھر دوسرا پوائنٹ ہمارے پاس ہے دا کویسچن آف یوسیج. تو یاد رکھیے اسٹوڈنٹس, آپ لوگ کے لیے گرامر کی پریکٹیکل انڈرسٹینڈنگ بہت زیادہ ضروری ہے, اور میں آپ کو یہی کہوں گا کہ اس اسٹیج پر میں آپ کو جو یہ پریکٹیکل چیزیں پڑھا رہا ہوں آپ اس کو سیکھ لیں, کیونکہ انگلش ہماری مجبوری ہے. آپ کل جا کر PMSCSS دیں گے یا اور کسی قسم کا کمپیٹیٹیو ایگزام دیں گے یا آپ جاب کے لیے اپلائی کریں گے, تو وہاں پر آپ کی جو گرامر ہوتی ہے اور انگلش ہوتی ہے وہ ضرور چیک کی جاتی ہے. تو اگر آپ ان چیزوں کو پہ فوکس کریں, اور یہ جو یوسیج والا پوائنٹ ہے جس کو ہم پریکٹیکل یوسیج والی بات کر رہے ہیں, کیونکہ پریکٹیکل یوسیج کے بارے میں آپ کو بکس میں بہت کم انفارمیشن ملے گا. بکس میں آپ کے پاس زیادہ تر تھیوریٹیکل چیزیں ہوگی. تو اگر آپ اس کو جو ہے وہ اس اینگل سے کور کریں گے اور آپ ان چیزوں کو ابھی سیکھ لیں گے تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. تھینک یو ویری مچ اسٹوڈنٹس. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم ناؤن پہ ڈسکشن کریں گے. اللہ حافظ.